अठावी बकरी लाट दा रेट चकू कट्ठा देता है माशाल्लाह जी, अलग अलग ना देता। अच्छा पहलवान जी, कन खोल के बावले लाइक दे कंजूसी नहीं करनी, लाइक की ते माशाल्लाह लाइक दे ठाके की त्यावना वेरी गुड। बाकी माशाल्लाह ते कुने तेंदा यो कुने पिया मैं जो दोस्त मेरी वीडियो ले दे पहले ये वीडियो बड़ी कीमती बनती पई है माशाल्लाह। अता अपना टाइम काट के सारे फायदे ने से तकू सारी मालूमात ही मैं देता। आज की वीडियो आज 29 तारीख भी सवार दा नहीं भी आज कन खोल के बावन तकू वीडियो दे इंदे मैं बड़े फायदे देने वेरी गुड फायदे इंदे ये कोजन अगर डूलू बच्चे दे सटल कम से कम तरह करो घर बैठे 1,20,000 1,30,000 की एक बकरी देन दे माशाल्लाह जी। बाकी दूध नाली तक रजे ते निकले पे 28 बकरे दी लाट आज ले लाई होई भी पप्पर शेर माशाल्लाह ए ना पूरे पाकिस्तान फैलियां परिजर ते गुना मिलती जेरे परिजर करो ए कराच आखने ए आज 29 तारीख भी नवी फ्रेश वीडियो ते कुड़े ला पिया माशाल्लाह 28 बकरे दा लाट भी थोड़ा बकरे नहीं एक नहीं दू नहीं दोस्त भाई को दूध जरूरत 4 जरूरत ना जरूरत मेरे को मिल गए अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कुड़े ला पिया 28 बकरे दी लाट ए ले ले तेरे सामने भी जेरे परिजर करो ए कराच आखने ये हर बकरी है तू पाक है माशाल्लाह। बाकी तू वीडियो हर बंदा जी दे दे वीडियो सारी देखते अल्हम्दुलिल्लाह तेको मजा उसी वीडियो दे बाकी वीडियो आखिरी बनती पी है रेवाड़ी तक निकले लगा जरा 28 बकरी दा आखिरी रेवाड़ी दी एक गब्बा बकरी नी जिम्मेवारी जा बाकी बकरी तक कल्ली कल्ली करके निकलेता तू हर बंदा जी दे दे बाकी माशाल्लाह तेको हर बंदा ऑफर नहीं ले जरिया फरमाए तेको देना आज तक वो ऑफर देता बम्बार धमाकेदार ऑफर माशाल्लाह तक 28 बकरियां निकले ना अल्हम्दुलिल्लाह आज तू खुश किस्मत बन आज ये बकरियां 28 बकरी दी लाटी मेरे को सौदा कर तेको काफी फायदा तुझे अल्हम्दुलिल्लाह हजारों में खेलवे से लाख रुपए में सेल करे थे जबरदस्त बच्चे ने वाले माशाल्लाह गब्बर जिम्मेवारी जा। अच्छा पहलवान भाई आज कौन सा दिन है? आज दिन भी माशाल्लाह सवार था पीर का दिन है 29 तारीख के नवी फ्रेश वीडियो तक उड़े ना पिया माशाल्लाह आज माशाल्लाह तक वीडियो मजा देती तक बकरी है के कली कली करके। अच्छा ये कितने घंटों की ऑफर होगी आज जो आप ऑफर देंगे? 20 घंटे की ऑफर 20 घंटों की ऑफर होगी। माल जनवरी में वीडियो लेना अल्हम्दुलिल्लाह 20-25 घंटे माशाल्लाह मेरे को जानवर सेल। अगर 20 घंटे के अंदर अंदर कोई नहीं आ सकता पहले टोकन बयाना लगवा देता है बाकी पैसे यहाँ पे कर देता है तो उनके लिए आप रोक सकते हैं? रोक देता है मैं रोक देता माशाल्लाह। कोई दोस्त भाई नहीं आ सकता मैं को पहले बता देती भैया बकरा राखे मैं उनके वास्ते। अच्छा ऐसे बकरे आप कहाँ से ढूंढ कर लेकर आते हैं? माशाल्लाह ये कीमती बकरे ने आम बकरा नहीं जरा बकरा नहीं था पूरा पाकिस्तान पूरा पंजाब फिर तक ये बकरा ना मिलती यानी कि प्योर खट्टे कलर में प्योर खट्टे कलर दे और बच्चे जरा देता वही माशाल्लाह कीमती बच्चे उसको नहीं देते। अगर कोई बंदा ये एक ब्रीडर भी लेता है ना अगर देसी बकरी को क्रॉस कराए इसी तरह बच्चे होंगे देसी बकरी को क्रॉस करती नस्ल माशाल्लाह थी वेरी गुड जो जी नस्ल होती देसी बकरियां कराती बकरे दे उत्ते पाल लो जबरदस्त हो गया। बाकी बकरियां देखे मेरे भाई पाकिस्तान की कामयाब ब्रीड पाकिस्तान के आप कोने कोने में रखें ये कामयाब ब्रीड मानी जाती है माशाल्लाह। प्योर मक्खी चीनी इसके अंदर ब्लैक मक्खी चीनी भी मौजूद है और माशाल्लाह तू मेरी वीडियो पहलवान जी से ये भी पता कराते हैं हर वीडियो दे कोई जो कुछ पैगाम देता हर वीडियो आगा मना दोस्त भाई मेरे को अमल में को बड़ी खुशी थी है जबरदस्त। अगर कोई दोस्त भाई मेरे को मेरी वीडियो ले दे के मेरी वीडियो को लाइक करे वीडियो एंड तक दिखाता है वास्ते मैं रेवाड़े रख देता कोई काफी दोस्त ने फरमाइश होती है भाई चाचा पहलवान तू साकू लाटे के हिसाब से जानवर लिखा। अच्छा पहलवान भाई ये बताएं आप क्या कहते हैं कार्गो मंगवाएं या खुद आए यहाँ? अच्छा यो को जाते हैं तुसा खुद आओ साकू खुशी थी वेरी गुड। कार्गो दे उत्ते कोई आदमी भाई दोस्त बिजली ओदन यार है के बल है या नहीं छक्के चावे सही हो अच्छा तो सही आवन देखें देखभाल करके हर जानवर देखें देखभाल करके बाद रखें यानी कि तरसल्ला करके तरसल्ला करना अपना जेकर कोई 10 गिनते कोई 15 गिनते कोई 5 गिनते आवे देखे अपनी मर्जी नाल चॉइस करन जानवर वेरी गुड। बाकी जानवर काफी तादाद है मेरे को खड़न दे नहीं जानवर 100-150 जानवर भी रकबे में मौजूद है जबरदस्त हो गया। अच्छा कौन कौन सी ब्रीड होती है जो बकरियों के अंदर होते हैं कौन कौन से कलर में कौन कौन सी? ब्रीड भी अच्छा जी राजनपुरी बकरी होती है और राजनपुरी ब्रीड भी होती वेरी गुड। बाकी माशाल्लाह
ٹیڈی بکری ہے اور ٹیڈی روسی بکرا واسطے زبردست ہو گیا. آپ بکریاں دیکھیں ماشاءاللہ کافی زبردست بکریاں ہیں. اور پہلوان جی سے ان کے فائدے بھی پتہ کرواتے ہیں. ان کے فائدے کیا ہیں, ایک سال کے اندر کتنا بندہ جو ہے نا کمائی اس کے اندر کر سکتا ہے. اچھا پہلوان بھائی ان کے آپ 28 بکریاں رکھے تو 6 مہینے کے اندر اندر تواڈے کو 100 بکری تھی ویسی. ویری گڈ. اگر تسا سال رکھے تو تواڈے کو 150-200 بکری تھی ویسی. اچھا یہ زیادہ تعداد میں کتنا بچے دیتے ہیں, 2 یا 3 ایک کتنے ہوتے ہیں؟ کل فرم 3 بچے دیں کئی او بکری ہیں ماشاءاللہ. زبردست ہو 3 بچے دیں دودھ تے لحاظ ماشاءاللہ 2.5 لیٹر دودھ لے جانیے ماشاءاللہ. باقی فائدے ہی نہیں کوئی جنتا کو فائدہ نہیں آتا. اگر 3 مہینے ایک بکری رکھے تھے کرے کرو 2 بچے دے سکتے 1,20,000 1,30,000 بھی آرام نال ایک بکری سیل تھی. اچھا پہلوان بھائی یہ بتائیں ہر لاٹ کے ساتھ جو ہے نا آپ کا بکرا نیا ہوتا ہے. اچھا یہ بندے کھڑے آپ پر خرید تو سارے کو لاٹ جڑی سیل تھی ان جیسا نوی فریش لاٹ گن یعنی کہ ہر لاٹ کے ساتھ نیا بکرا ہوتا ہے. نیا بکرا ہوتا ہے جڑے بکرے کو بریڈ سے کرن وہ بکرا ریکویسٹ ہوتا. باقی ماشاءاللہ دیکھا پئی یہ بکریاں آپ دیکھیں ماشاءاللہ قریب سے میں آپ کو دکھاتا ہوں. کافی اچھی بکریاں ہیں, صحت مند بکریاں. اور اس کے اندر کتنا گبن ہے اور کتنی خالی ہے یہ پہلوان جی آپ کے ساتھ شیئر کرے گا. ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر آپ نے دل کھول کے کرنا ہے اور اچھا سا آپ نے کمنٹ بھی آپ نے لازمی دینا ہے. اچھا پہلوان بھائی یہ بتائیں اس کے اندر کہ کون کون سے سوئے میں, پہلے سوئے میں, دوسرے سوئے میں؟ نہ بکریاں نہیں جڑا پہلے سوئے کے باقی دوسرے سوئے دانتوں دے وچ نیا 2 دانت 4 دانت نیا نوے 6 دانت والی بھی ہے اس کے اندر. جی 6 دانت والی بھی ہے. 6 دانت والی کوئی نہ ہوتی بکری. اچھا جی 2 دانت 4 دانت نویاں بکریاں ماشاءاللہ. خوبصورت جہاز نال ماشاءاللہ. یہ لیور سے کوئی بندہ نہ نکلے تھی صرف چاچا پہلوان تک نکلے تھی. ویری گڈ. باقی یہ اپنے تک کوئی نہ لیتی صرف میں آپ دے سکتا. ویری گڈ ماشاءاللہ تک لاٹے نہیں صاحب میں جانور دکھا سکتا. الحمدللہ تک سیناریوں کو پیا ہی نہیں دے فائدے بہوئی نہیں. تو اگر کم از کم 4-5 بکریاں رکھے سال دے وچ کرو تھی وسن تقریباً 20-25 بکریاں تھی وسن ماشاءاللہ. بریڈر ہی تھی وسن تیرے کرو بریڈر جڑے کراچی سے جڑے بریڈر. اچھا اس لاٹ کا ریٹ آپ ایک ساتھ بتائیں گے یا علیحدہ علیحدہ ریٹ ہوگا؟ کھاوی بکری لاٹ دا ریٹ تے کو کٹا دیتا ہے ماشاءاللہ جی الگ الگ نہ دیتا. اچھا پہلوان جی کن کھول کے باونے لائک دے میں جوتی نہیں کرنی لائک کی تے ماشاءاللہ لائک دے ٹھاکے کیتی آونا. ویری گڈ. باقی ماشاءاللہ تے کو سیدائیوں کو پیا میں جو دوست میری ویڈیو لے دے پہلے یہ ویڈیو بڑی قیمتی بنتی پئی ہے ماشاءاللہ. اپنا ٹائم کٹ کے. اچھا پہلوان جی یہ بتائیں اس کے اندر زیادہ سے زیادہ کتنے مہینے تک پریگننٹ شدہ ہے اور کم سے کم کتنے مہینے کی ہے؟ زیادہ 4 مہینے جن کم سے کم 2.5 سے 3 مہینے. اچھا 2.5 سے 3 مہینے تک وہ کتنی ہے اور 4 مہینے والی اس کے اندر کتنا ہے؟ 8 سے 9 بکریاں. 8 سے 9 بکریاں 2.5 سے 3 مہینے جائیں. یعنی کہ کام فارم ہوگی یا اگر کوئی بندہ آتی ہے بکری کھالی ہے حکومت 50,000 میرا نقد انعام ہو. ویری گڈ ویری گڈ. کوئی نہ سنگا پیا انہیں فائدے پاؤں نہیں شاید ویڈیو تو ہر بندے دی دے دے. باقی ساری ویڈیو دیکھتے ہیں الحمدللہ تاکہ مزہ اسی تو میں باقی چاہتے پر بکریاں آپ دیکھیں ماشاءاللہ کافی حسن والی بکریاں ہیں زبردست بکریاں آپ دیکھیں کسی بکری میں کوئی کمی نہیں ہے. بکرا پہلوان بھائی ذرا چھوڑ دیں. بکرا میں چھوڑے گا پہ چکو مائی میں سارے فائدے نے سے چکو ساری معلومات ہی میں دیتا. آج کی ویڈیو آج 29 تاریخ بھی سوار دا نہیں بھی آج کن کھول کے باون تک ویڈیو دے ادھر میں بڑے فائدے دے. ویری گڈ. فائدے یہ کوجن اگر ڈولو بچے دے سچن کم از کم ترے کرو گھر بیٹھے 1,20,000 1,30,000 دی ایک بکری دے دے ماشاءاللہ. باقی دو تنالی تک رجیتے نے. اچھا پہلوان بھائی ابھی جو ہے نا مختصر کرتے ہیں کیونکہ ہر دوست کا قیمتی ٹائم ہوتا ہے. بالکل آپ مختصر کرتے ہیں. ہر بکری میں اگر کلی کلی کر کے سے کہیں دوستوں کی انفارمیشن دی بھی اکیلے اکیلے کر کے اگر کوئی کہتا ہے ہمیں ویڈیو کال کے اندر دکھائیں تو آپ دکھا دیں گے یہ جانور. ویڈیو کال تے جناب کی دوست بھائی میں بول دوں ویڈیو کال تے کو ریکویسٹ تھا اگر تسا کھلنا چاہتے ہو بندہ کو نتا کرو ویڈیو کال دے اوتے جانور اون کو کھڑے ہون اون کو کیدا کرو ہر ہر گھر نال میں کے رابطہ نہ کیدا کرو. اچھا بکرے کے سمیت بھی ان کا ریٹ بتا دیں. اگر بکرا کا اکیلے کا ریٹ ایک ہے ان کا بھی آپ بتا دیں یا بکروں کا؟ کلا بکرا گنتے نا کلا بکرا کم از کم تک 2 لاکھ روپے ملتے. اچھا جی تکو بکری دے ساتھ دے سا تیری آفر دے کوئی بندہ تک آفر. ویری گڈ ماشاءاللہ فائنل جڑا ریٹ ہوسی ہوئی تک نے سستا
बकरा रेट है जरा वही तक मैं देता बाकी लाट का जरा रेट होती वही तक मैं देता। अच्छा उस लाट का क्या रेट है पहलवान भाई? नहीं करनी लाट तक खोल के करने आज माशाल्लाह वेरी गुड। तक ने सदा पे इंदा बकरे का रेट का किनसे बकरा कल्ला तक 1.5 लाख रुपया देता बकरे जगह किनसे इकट्ठे का रेट तक देता 45,000 फी बकरी का रेट। ये फाइनल रेट होगा या कमी पेशी भी होगी? अगर कोई दोस्त भाई मेरे को आवे सी मैं उधर नाल कमी पेशी कर देता मजीद। अगर कोई 1-2 लेता है तो उनके लिए यही रेट होगा एक या अलग रेट होगा? बकरा रेट हो अलग रेट देता ये लाख तक मैं रेट देते बकरे का रेट जरा भी 1.5 लाख रुपया तक देना पे। अच्छा इनका बकरे का फाइनल रेट यही है? फाइनल 1.5 लाख है। अगर ते कोई बकरा 2 लाख तक नहीं मिले तू घेन की नहीं। यानी कि अकेला कोई ले 1.5 लाख रुपए का होगा या बकरियों के साथ जाएगा 1.5 लाख का? बकरियों के साथ में से 1.5 लाख रुपया इंदा लेता 45,000 रुपया फी बकरी का लेता को खाली बकरी कोई ना लेती है फल बकरे तक जबरदस्त। बाकी ठीक है पहलवान भाई मिलता है नेक्स्ट वीडियो। ओके अल्लाह पे दुआ याद रखे। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर लाजमी कीता करो।